बस उसने मेरी बेटी को नशे में भी लगा दिया, खुद भी वो नशा बेचता था, उसको भी नशे पे लगाया। कोशिश करता था किसी तरीके से मेरा फ़रोख्त करे नशा भी ये। वो कहती थी मैं नशा नहीं फ़रोख्त करना, और उससे काफ़ी तशद्दुद इस चीज़ का किया, मगर फिर भी वो मेरे पास आ गई थी। तो इस वजह से उसने फिर उसको मारा है। ऐसे करता है कि तुम नशा करो मेरे साथ, और ये खुद भी नशा करता था, बेचता भी था और कहता था कि जी तुम मेरे साथ नशा करो। तो वो जब आमादा नहीं होती थी तो वो उसको मारता था। और उसका जो बेटा था तो वो उसने जो है ना वो भी उससे छीन कर अपनी बहन को आगे से दे दिया। तो बस हमारी बेटी की पसंद थी, फिर हमें मजबूरन से आगे से झुकाना पड़ गया कि चलो बेटी की पसंद है तो उसकी। इसने कुछ देखा ही होगा, कुछ बताया ही होगा अच्छे से। हमारा हाथ बांधे पीछे मेरे बेटे के, पाँव बांधे हैं, गला बांधा है, और उसके बाद उसको को 4 से 5 साल गुजर गए थे। वो घर नहीं आती थी। हम उससे फ़ोन पे अक्सर बात करते थे तो वो कहती थी मैं अपने घर में बहुत खुश हूँ, रज़ामंद हूँ, और मेरा हस्बैंड बहुत अच्छा है, वो बहुत। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू 5 के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया अली। नाज़रीन, इस वक्त मैं ऐसी फैमिली के साथ मौजूद हूँ जहाँ पर उनकी बेटी और बेटे को बेदर्दी के साथ जो है कत्ल कर दिया गया। बहनोई ने अपने ही साले और अपनी ही बीवी को जो है बेदर्दी से कत्ल किया। कत्ल करने की वजह क्या थी, ये इन्हीं की फैमिली हमारे साथ मौजूद है। बेटी की वालिदा जो है मकतूलैन की, उनसे बात करते हैं कि असल में क्या हकाइक हैं, क्या असल वाक़या था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आंटी बताएं कि क्या वाक़या था, बेटी को किस तरह कत्ल किया गया, क्या बेटी के ताल्लुकात अपने शोहर के साथ सही नहीं थे? बेटी के ताल्लुक तो ठीक थे, बस वो उसको मारता पीटता बहुत था, और इसीलिए मेरे पास आ गई थी। फिर वो कहती मैंने अपनी जाना से मैंने बेटे को लेकर आना है, बेटे को बस मेरे पास आ जाएगा, इसको मैं छोड़ दूँगी। कोई ऐसी नहीं झगड़ा था, कोई कुछ नहीं था। बस उसने मेरी बेटी को नशे में भी लगा दिया, खुद भी वो नशा बेचता था, उसको भी नशे पे लगाया। कोशिश करता था किसी तरीके से मेरा फ़रोख्त करे नशा भी ये। वो कहती थी मैं नशा नहीं फ़रोख्त करना, और उससे काफ़ी तशद्दुद इस चीज़ का किया, मगर फिर भी वो मेरे पास आ गई थी। तो इस वजह से उसने फिर उसको मारा है, और कोई वजह नहीं थी, कोई झगड़ा नहीं था, कुछ भी नहीं था। मैं घर में नहीं थी, बस उसने घर में आकर इतनी बुरी तरीके से मेरे बेटे को मारा और मेरी बेटी को मारा है। उसने कुछ भी नहीं देखा कि कैसे हाल किया, बहुत बेदर्दी से मारा, हाथ बांधे पीछे मेरे बेटे के, पाँव बांधे हैं, गला बांधा है, और उसके बाद उसको बहुत ज़रूरी तरीके से उसको टॉर्चर दिया बहुत। अच्छा, बेटी की शादी जो है पसंद की थी, और जो जहाँ पे रिश्ता किया है वो फैमिली रिलेटिव्स थे या आउट ऑफ फैमिली थे? नहीं, हमें तो इतने पूछा नहीं, बस ये हमारे सब बस ये कहा था कि ये ना एसी का काम करता है और ये अच्छे से मेरे साथ ज़िंदगी गुजारेगा। तो बस हमारी बेटी की पसंद थी, फिर हमें मजबूरन से आगे से झुकाना पड़ गया कि चलो बेटी की पसंद है तो उसकी। इसने कुछ देखा ही होगा, कुछ बताया ही होगा अच्छे से उसने, मगर यह कि उसने सब कुछ झूठ बोला। झूठ बोलने के ऊपर उसने सब कुछ ऐसा किया। उसने बहुत जुल्म उसके ऊपर किया है। वो बेटे को भी छीन कर ले गया अपने पास, और उसने बस उसके बाद बहुत ज़्यादा ज़्यादतियाँ की हैं। हम उसको घर से लेने के लिए भी गए थे, तो तभी उसने बहुत ज़्यादतियाँ की हमारे साथ। तो भाई आप मुझे ये बताएं कि मतलब जब रिश्ता करते हैं बेटी का तो हर चीज़ जो है जांच पड़ताल करते हैं अच्छे से कि वो लड़का क्या अच्छा कमाता है, उसका घर जो है, उसका रहना सहना किस तरह का है। तो आपने क्या इसी तरह शादी करती थी बेटी की वजह से, या कोई आपने जांच पड़ताल की थी? जांच पड़ताल इतनी की थी कि लड़का एसी का काम करता है, एसी टेक्नीशियन है, और उसके जो वालिद हैं उनकी चिकन की शॉप हमने देखी थी, और उनका घर देखा था, घर उनका रेंट पर था, और पीछे से हाफजाबाद गांव के थे। तो इतनी हमने वेरिफिकेशन की थी। बाकी हमारी बहन की पसंद थी, तो हम छोटी थी हम सब से, तो हम उसका दिल नहीं तोड़ना चाहते थे, उसको तकलीफ़ नहीं देना चाहते थे। तो हमने उससे भी काफ़ी पूछा, तो उसने कहा कि नहीं भाई वो जो है ना मेरी पसंद है, मैंने उससे बहुत पूछा है, वो झूठ नहीं बोल रहा, और जो भी बोल रहा है ठीक बोल रहा है, सच बोल रहा है, और मुझे खुश रखेगा, और मैं तुम्हारे से कभी भी किसी से भी कोई शिकायत नहीं करूँगी। तो इस बिना पर हमने उसका बहुत ही सादगी से निकाह कर दिया, और वो चली गई अपने घर। तो ये आपको कब पता चला कि वो मनशियात फ़रोश हैं या नशा करते हैं, या आपकी बहन को भी जो है नशे पर लगा दिया है, या उसे इस तशद्दुद का इसलिए निशाना बनाता था कि वो नशा करे? वो बच्चे की पैदाइश होने के बाद तकरीबन शादी को 4 से 5 साल गुजर गए थे। वो घर नहीं आती थी। हम उससे फ़ोन पे अक्सर बात करते थे तो वो कहती थी मैं अपने घर में बहुत खुश हूँ, रज़ामंद हूँ,
اور میرا ہسبینڈ بہت اچھا ہے، وہ بہت اچھے طریقے سے بات کرتی تھی، لیکن کبھی اس وقت ہمارا جو ہے نا ویڈیو کال پہ بھی کبھی بات نہیں ہوئی، یا وہ ہم اس کے گھر نہیں جاتے تھے، کیونکہ جو ہے مائکے والے اپنی بیٹی کے گھر جاتے ہوئے اچھے نہیں لگتے، مناسب نہیں لگتا کہ بیٹی کے لیے کوئی تکلیف دہ بات ہو جائے یا کوئی طنز کر دے، اس وجہ سے ہم ادھر زیادہ نہیں جاتے تھے۔ تو اس کے بعد جب اس نے 2 3 بار مار پٹائی کی تو بہت ہم نے اس کے ساتھ اصرار کیا کہ تم آ جاؤ، بہت دیر ہو گئی شادی کو، کم از کم 1 2 بار تو آنا ہی چاہیے۔ تو پھر وہ جو ہے نا آ گئی تھی، پھر جب وہ آئی ہے ہم نے اس کو دیکھا ہے، تو ہم نے اس کو کہا ہے کہ تم نے اپنا حال کیا کیا ہوا ہے، تمہاری دیکھو چہرے پہ کیسے نشان ہے، تمہارے دانت ٹوٹے ہوئے ہیں، تم بتاتی نہیں ہو۔ تو اس نے نا پہلے تو ہمیں بتایا نہیں، بعد میں پھر اپنی بڑی بہنوں سے بات کی کہ جی ایسے انہوں نے میرے ساتھ تشدد کیا تھا، تو میں نے اس لیے نہیں بتایا کیونکہ میری پسند ہے، تو میرا مزاجی خدا ہے، تو میں اس کی شکایت کیوں کروں گی، تو لہٰذا میں اپنے گھر میں خوش ہوں۔ پھر بھی وہ کہتی تھی میں نے اس کے ساتھ ہی گھر بسانا ہے۔ تو بہن نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ مجھے بھی اس لیے تشدد کرتا ہے کہ تم بھی نشہ کرو، اور آپ کے سامنے کبھی بہن نے یہ ذکر کیا یا آپ کے سامنے کبھی اس طرح کی حرکت کی؟ نہیں، اس وقت اس نے کوئی بات نہیں کی تھی، بٹ جب سیکنڈ ٹائم دوبارہ جب وہ آئی تھی تو کافی اس کی نا حالت بگڑی ہوئی تھی، اور منہ بھی اس کا سارا ڈیمیج کیا ہوا تھا، کافی منہ سے بلیڈنگ ہو رہی تھی، تو ہم نے اس کا علاج وغیرہ کروایا۔ پھر اس نے جو ہے نا بتایا کہ ایسے ایسے وہ میرے ساتھ کرتا ہے اور زبردستی کرتا ہے کہ تم نشہ کرو میرے ساتھ، اور یہ خود بھی نشہ کرتا تھا، بیچتا بھی تھا، اور کہتا تھا کہ جی تم میرے ساتھ نشہ کرو۔ تو وہ جب آمادہ نہیں ہوتی تھی تو وہ اس کو مارتا تھا، اور اس کا جو بیٹا تھا تو وہ اس نے جو ہے نا وہ بھی اس سے چھین کر اپنی بہن کو آگے سے دے دیا۔ تو اس کے بعد پھر تو آپ کی بہن نے ایسے درندہ صفت انسان سے جو ہے طلاق کیوں نہیں لی اور گھر کیوں نہیں بتایا؟ ایسے شخص کو تو نکال دینا چاہیے زندگی سے۔ بس وہ جس وقت سیکنڈ ٹائم آئی تھی تو ہم نے پھر اس کو اوائڈ کیا اس چیز کے اوپر کہ جی آپ بتاؤ، ہم اس سے فیصلہ کرواتے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ میں اپنا بیٹا لینا چاہتی ہوں، اس نے میرا جو بیٹا ہے نا اپنی بہن کو آگے سے دے دیا ہے، اور اسٹامپ پیپر پر لکھ کے دیا ہے کہ جی یہ اس کی کسٹڈی ہے اب، اور یہ جانے اور یہ بچہ جانے، ہم اس کے ماں باپ نہیں ہیں یا جو بھی کچھ ہے۔ تو اس طرح سے کر کے ایک وقت گزر گیا، تو پھر جو ہے نا ان کی کال وغیرہ آئی، بات چیت ہوئی، تو انہوں نے کہا جی ہم صلح کرنا چاہتے ہیں، ہم معذرت چاہتے ہیں، ہم نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے وہ۔ تو ہم نے پھر فیصلہ کیا کہ چلو ٹھیک ہے، اتنا وقت گزر گیا، آگے بھی وقت گزر ہی جائے گا۔ تو صلح صفائی کے ساتھ جو مقتول محمد طالب ہے تو وہ اپنی والدہ کے ساتھ اس کو چھوڑنے کے لیے جب ادھر گیا تو وہاں پر جو ہے نا بیٹھے ہوئے تھے گھر کے اندر اس کے، تو پیچھے سے پولیس کی ریڈ پڑی، تو وہ خود جو ہے نا باہر نکلا ہوا تھا، بھاگ گیا تھا یا نکلا ہوا تھا، تو اس وقت جو ہے نا پولیس نے آ کے ڈائریکٹلی اس کو پکڑا، اس کو پکڑ کر لے کر آپ کے چلے بھائی کو؟ ہمارے بھائی کو، اور انہوں نے جو ہے نا اس کے اوپر FIR کر دی منشیات فروش کی۔ پھر اس کے بعد میری والدہ نے انہی کا ایک وکیل فرحان نامی، جو ہمیں نام فرحان نام کے ساتھ پتہ ہے، اس بندے نے جا کے اس کی ضمانت وغیرہ کروائی، اور والدہ کو یہ کہا کہ جی میں نے سفیان کے صدقے میں نے اس کو معاف کیا، اس کی ضمانت کروائی، اگر وہ مجھے نہ کہتا تو میں اس کی ضمانت نہ کرواتا۔